नाज़रीन इकराम अस्सलाम वालेकुम। किस्से यूसुफ के 5वें हिस्से के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। गुज़श्ता हिस्से में आपको बताया गया था कि यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाई गल्ला लेने के लिए मिस्र की जानिब रवाना हुए। जब वो मिस्र पहुंचे तो उनकी मुलाकात हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के साथ हुई। यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने भाइयों को देखते ही पहचान लिया, मगर वो यूसुफ अलैहिस्सलाम को ना पहचान सके, क्योंकि यूसुफ अलैहिस्सलाम इंतहाई कम उम्री में अपने भाइयों से जुदा हुए थे। यूसुफ अलैहिस्सलाम ने भाइयों से दरियाफ्त किया कि वो यहाँ क्यों आए और उनका क्या मकसद था। भाइयों ने उन्हें बताया कि वो याकूब अलैहिस्सलाम के फर्जंद हैं और मिस्र गल्ला लेने के लिए आए हैं। यूसुफ अलैहिस्सलाम ने उनसे दरियाफ्त किया कि आप लोग कितने भाई हैं। उन्होंने बताया कि वो 12 भाई थे, मगर एक भाई जो सबसे ज्यादा खूबसूरत और नबूवत के लायक था, उसे भेड़िया खा गया। अब वो 11 भाई हैं, जिसमें से बिन्यामीन इस वक्त अपने वालिद के पास है और उनकी खिदमत कर रहा है। भाइयों ने यह भी बताया कि याकूब अलैहिस्सलाम हमारे भाई यूसुफ अलैहिस्सलाम की जुदाई के बाद गोशा नशीन हो गए हैं और बिन्यामीन उनकी खिदमत करके और उनके करीब रहकर उनका दुख बांटने की कोशिश करता है। यूसुफ अलैहिस्सलाम ने तमाम हालात जानने के बाद हुक्म दिया कि इन तमाम भाइयों को सरकारी मेहमान समझा जाए और उनको पूरा गल्ला दिया जाए ताकि वो अपने साथ ले जा सके। यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने भाइयों को भी फरमाया कि तुमने देखा मैंने तुमसे कितना एहसान का मामला किया। अगली बार जब आओ तो अपने भाई बिन्यामीन को भी लेकर आना ताकि ज्यादा गल्ला अपने साथ लेकर जा सको। जब तमाम भाइयों की बोरियों में गल्ला भर दिया गया तो यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने मुलाजमीन को हुक्म दिया कि जो रकम उनके भाइयों ने उन्हें अदा की है वो वापस उनके गले की बोरियों में रख दी जाए, क्योंकि हो सकता है कि वो वापस जाकर इस जमा पूंजी को देखने के बाद दोबारा वापस मिस्र आए और यहाँ आकर उनसे मुलाकात कर सकें। भाई अजीज़े मिस्र के इस रवैये से इंतहाई हैरान भी हुए और खुश भी। वो तमाम गला उठाकर वापस किनान की जानिब रवाना हो गए। भाई जब अपने घर पहुंचे तो उन्होंने याकूब अलैहिस्सलाम को तमाम माजरा कह सुनाया और ये कहा कि अजीज़े मिस्र ने इस बार बिन्यामीन को भी साथ लाने की हिदायत की है। याकूब अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जब तक तुम लोग पूरी तरह अहद नहीं करते कि बिन्यामीन की पूरी तरह हिफाजत करोगे और उसे वापस लेकर आओगे, मैं उसे जाने की इजाज़त नहीं दूंगा। ताहम उन्होंने फरमाया कि मैं अपने बच्चों को अल्लाह पाक के सुपुर्द करता हूँ और वही उनकी हिफाजत फरमाएगा। याकूब अलैहिस्सलाम ने अपने बेटों को ये भी नसीहत की कि वो एक ही दरवाजे से इकट्ठे दाखिल ना हों, बल्कि मुख्तलिफ दरवाज़ों से 2-2 भाई मिलकर दाखिल हों ताकि वो किसी भी चाल से महफूज रह सकें। याकूब अलैहिस्सलाम ने मुख्तलिफ तहाइफ भी यूसुफ अलैहिस्सलाम की खिदमत में रवाना किए। यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाई बिन्यामीन को लेकर दोबारा मिस्र रवाना हुए। मिस्र पहुंचने के बाद जब वो यूसुफ अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाजिर हुए तो यूसुफ अलैहिस्सलाम अपने भाई को देखकर इंतहाई खुश हुए। बिन्यामीन से मिलने के बाद यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने भाइयों को खाने की दावत दी। जब तमाम भाई खाने के लिए उनके कसर में जमा हुए तो यूसुफ अलैहिस्सलाम ने ये कहा कि 2-2 भाई एक दस्तरख्वान पर बैठ जाएं। तमाम भाई 2-2 करके एक दस्तरख्वान पर बैठ गए, मगर बिन्यामीन के साथ दूसरा बैठने वाला भाई कोई नहीं था। इस सूरत हाल पर बिन्यामीन आपदीदा हो गए। यूसुफ अलैहिस्सलाम पर्दे के पीछे से ये सारी सूरत हाल देख रहे थे। अपने भाई को रोता देखकर यूसुफ अलैहिस्सलाम भी जज्बाती हो गए। उन्होंने बिन्यामीन को अंदर अपने पास कमरे में बुला लिया। वहां बुलाकर यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपना तारुफ करवाया और बिन्यामीन को बताया कि वही उनके खोए हुए भाई हैं। ताहम उन्होंने मना फरमाया कि ये राज अपने दीगर भाइयों को मत बताना। यूसुफ अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि इनको उस वक्त तक इस राज से आगाह ना किया जाए जब तक वो अपनी गलती और गुनाह तस्लीम करके माफ़ी ना मांग ले। कुछ दिन तक तमाम भाई यूसुफ अलैहिस्सलाम के मेहमान रहे और फिर उन्होंने वापस जाने की इजाज़त मांगी।
یوسف علیہ السلام اس فکر میں تھے کہ کسی طرح بنیامین کو مصر میں روک لیا جائے۔ جب تمام بھائی غلہ لے کر وہاں سے واپس روانہ ہونے لگے تو یوسف علیہ السلام نے اپنے ایک ہوشیار ملازم سے کہا کہ بنیامین کے غلے کی بوری میں ان کا شاہی پیالہ رکھ دیا جائے، کیونکہ کنعان کے لوگوں کی یہ روایت تھی کہ جس شخص سے مسروقہ مال برآمد ہو وہ شخص غلام بنا دیا جاتا۔ اس طرح کنعانیوں کے اپنے رواج کے مطابق یوسف علیہ السلام بنیامین کو مصر میں روک سکتے تھے۔ جب تمام بھائی غلہ لے کر واپس روانہ ہوئے تو محافظوں نے انہیں روک لیا۔ محافظوں نے انہیں بتایا کہ عزیز مصر کا شاہی پیالہ چوری ہو گیا ہے اور ہمیں شک ہے کہ یہ پیالہ آپ نے چوری کیا ہے۔ یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے اس بات پر شدید ناراضگی کا اظہار کیا اور یہ کہا کہ وہ پیغمبروں کی اولاد ہیں، چوری نہیں کر سکتے۔ اس کے علاوہ انہوں نے یہ بھی کہا کہ وہ یہاں غلہ لینے آئے ہیں، کوئی فساد کرنے یا چوری کرنے نہیں۔ تاہم محافظ اس بات پر بضد رہے کہ وہ ان کے تمام سامان کی تلاشی لیں گے۔ جب سب کی تلاشی لی گئی تو شاہی پیالہ بنیامین کے سامان میں سے نکلا۔ محافظوں نے دریافت کیا کہ آپ لوگوں کا اپنا کیا رواج ہے اگر کسی شخص کے سامان سے مسروقہ مال برآمد ہو۔ یوسف علیہ السلام کے بھائیوں نے بتایا کہ ہمارا رواج یہ ہے کہ چور کو غلام بنا دیا جاتا ہے۔ یوسف علیہ السلام نے بھی یہ کہا کہ ہم آپ کے رواج پر ہی عمل کرتے ہوئے اب بنیامین کو اپنا غلام بنا کر یہاں روک لیں گے اور واپس جانے نہیں دیں گے۔ بھائیوں نے منت سماجت کی اور یہ کہا کہ ہمارے والد ضعیف العمر ہیں اور شدید بیمار ہیں، اگر بنیامین واپس نہ گیا تو کہیں ہمارے والد کو کچھ ہو نہ جائے۔ بھائیوں نے یہ بھی کہا کہ اگر وہ کسی اور بھائی کو روکنا چاہتے ہیں تو بلا شبہ روک سکتے ہیں، مگر بنیامین کو واپس جانے کی اجازت دی جائے۔ تاہم یوسف علیہ السلام نے ایک حکمت کے تحت بنیامین کو واپس جانے کی اجازت نہ دی اور انہیں اپنے پاس روک لیا۔ چاروں ناچار بھائی واپس یعقوب علیہ السلام کے پاس آئے اور انہیں ساری صورتحال سے آگاہ کیا، مگر یعقوب علیہ السلام اپنے بیٹوں پر اعتماد کرنے کو تیار نہیں تھے۔ انہوں نے کہا، پہلے تم یوسف علیہ السلام کو ساتھ لے کر گئے اور ایک خون آلود کرتا واپس لا کر بتایا کہ اسے بھیڑیا کھا گیا، اور اب بنیامین کے متعلق کہتے ہو کہ اسے عزیز مصر نے اپنے پاس روک لیا ہے۔ یقیناً میں اس بات پر صبر کروں گا۔ اس کے بعد یعقوب علیہ السلام نے اپنے بیٹوں کے ذریعے ایک خط یوسف علیہ السلام یعنی عزیز مصر کے نام لکھوایا۔ خط میں یعقوب علیہ السلام نے لکھوایا کہ میرے قید کیے گئے بیٹے بنیامین کو فوری طور پر واپس بھیج کر ایک بوڑھے باپ کے دل کو خوشی عطا کرو، تمہیں اس سے سکون ابدی میسر آئے گا۔ اگر آپ نے میرے بیٹے کو میرے پاس بھجوا دیا تو میں آپ کے لیے دعا گو رہوں گا، اور اگر ایسا نہ کیا تو میں ایسی بد دعا دوں گا جس کا اثر آپ کی 7 نسلوں تک رہے گا۔ یوسف علیہ السلام نے جب خط پڑھا تو زاروں قطار روتے رہے۔ پھر اس کا جواب انہوں نے تحریر کروایا کہ ایک قابل احترام بزرگ، اب صبر کے علاوہ کوئی چارہ نہیں۔ آپ بھی اسی طرح صبر کریں جیسا حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام نے کیا تھا۔ یعقوب علیہ السلام نے جب وہ خط پڑھا تو اپنے بیٹوں کو فرمایا کہ اے میرے بیٹو، اللہ پر بھروسہ رکھو اور اب دونوں بھائیوں کو جا کر تلاش کرو۔ یعقوب علیہ السلام کی نصیحت کے بعد تمام بھائی دوبارہ مصر روانہ ہو گئے تاکہ اپنے دونوں بھائیوں یوسف علیہ السلام اور بنیامین کو واپس لا کر اپنے والد سے ملوا سکیں۔ ناظرین اکرام، امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اسے لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ شکریہ۔